अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुहासिब दुनिया के संग और मैं हूं आपकी मेज़बान सारा खान। नाज़रीन, दुनिया इस वक्त जियो पॉलिटिकल वर्ल्ड ऑर्डर से जियो इकनॉमिक वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ मूव कर रही है। ऐसी दुनिया में सर्वाइव करने के लिए किसी मुल्क का मुआशी ताकत बन के उभरना बहुत ज़रूरी है और उसके लिए सबसे अहम टूल क्या है, वो है इकनॉमिक डिप्लोमेसी, यानी कि मुआशी सफारतकारी। आपने दुनिया भर के सफारतकारों को और सरमायाकारों को ये बावर कराना है कि आपका मुल्क सरमायाकारी के लिए एक आइडियल डेस्टिनेशन है। अगर वतन अजीज़ की बात की जाए तो यहाँ पर तमाम वो टूल्स मौजूद हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम पाकिस्तान की शानदार तरीन जोग्राफियाई तस्वीराती हैसियत देखें, पाकिस्तान जो है वो ट्रेड कॉरिडोर्स के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हब के तौर पर मुआशी ताकत, मुआशी मरकज़ बन सकता है। हम एनर्जी और ट्रेड कॉरिडोर्स के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट हैसियत रखते हैं और सी पैक यानी कि पाक चीन इक्तिसादी राहदारी के अंदर चाइना की बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट इस बात का सबूत है कि हमारी किस तरीके से जो ये ट्रेड कॉरिडोर्स है इसमें हमारी क्या पोजीशन है। इसके अलावा आप सरमायाकारी को मजीद फैसिलिटेट करने के लिए SIFC का प्लेटफॉर्म जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो लॉन्च किया गया, उसका मैंडेट भी बढ़ा दिया गया कि लोकल इन्वेस्टर को भी उन्होंने सपोर्ट करना है और इंटरनेशनल इन्वेस्टर को भी जो जितने भी बॉटल नेक्स है उनको हैंडल करना है। अब पाकिस्तान की जो अगर दूसरी स्ट्रेंथ्स देखी जाएँ तो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड इतना ज़्यादा वसी है, हम इतनी यंग नेशन है, यहाँ पे हमारी जो मीडियन एज ही है वही 30 ईयर्स है। इसके अलावा पाकिस्तान की एक बढ़ती हुआ मुतवसत तबका जो है वो इसकी बढ़ती हुई कंज्यूमर मार्केट को सपोर्ट कर रहा है। पाकिस्तान की कॉर्पोरेट प्रॉफिटेबिलिटी की बात अगर की जाए तो पाकिस्तान के अंदर यानी कि जो निजी कंपनियां उनके मुनाफे की शरह एशिया के अंदर जो बाकी जितने इस तरह की कंपनियां हैं उसमें कई गुना ज़्यादा है। स्टॉक मार्केट की परफॉर्मेंस आप देख लें कि स्टॉक मार्केट किस तरीके से ऊपर जा रही है और उसकी परफॉर्मेंस भी एशियन मार्केट्स के अंदर कितनी ज़बरदस्त जा रही है। अब इन तमाम फैक्टर्स को हमने ट्रांसलेट कैसे करना है कि पाकिस्तान में किन किन शोबों को हमने हाईलाइट करना है कि उनको हमने इन्वेस्टमेंट के लिए खोलना है, हमने दुनिया भर को बताना है कि यहाँ पे आप पाकिस्तान में किस तरह सरमायाकारी कर सकते हैं। मुल्क के अंदर वो कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको हमें दुनिया में प्रमोट करना है। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद है बड़ा अमेजिंग पैनल। इंजीनियर अजहरुल इस्लाम साहब, वाइस प्रेसिडेंट इस्लामाबाद चैम्बर, बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ मौजूद है इजाज नासिर साहब, प्रेसिडेंट CEO क्लब, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। मैं गुफ्तगू का आगाज़ सर आपसे करना चाहूँगी। पाकिस्तान के पास यानी कि अगर हम देखें कि डेमोग्राफिक डिविडेंड भी है, हमारे पास यूथ बल्ज है, हमारे पास मुतवसत तबके की तादाद बढ़ रही है, एक्सीलेंट कंज्यूमर बेस हमारे पास मौजूद है, कॉर्पोरेट प्रॉफिटेबिलिटी भी है, IT एक्सपोर्ट्स बढ़ रही है, इतने ज़बरदस्त किस्म के इंडिकेटर्स हैं, फिर भी पाकिस्तान उस तरीके से जैसे उसको इकनॉमिक टेक ऑफ करना चाहिए अभी तक क्यों नहीं कर रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सारा खान कि आपने इनवाइट किया और इस टॉपिक पे डिस्कशन करने का कि पाकिस्तान के असल प्रॉब्लम्स क्या हैं। मैं बीइंग ए मैनेजमेंट पर्सन जो अपना पाकिस्तान का जो मेन प्रॉब्लम समझता हूँ ना, क्योंकि जैसा आपने अभी फरमाया कि हमारे पास रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है, क्योंकि मैं कराची से लेके गिलगित बल्तिस्तान तक मैंने बहुत सफ़र भी किया और मैंने पूरे एरिया में अपॉर्चुनिटीज़ भी तलाश की हैं और मैं आपको अश्योरिटी देता हूँ कि जितने हमारे पास रिसोर्सेज हैं, क्योंकि मैंने यूरोप का और हर जगह का सफ़र भी किया और गया भी हूँ, और मैं ये आपको कंफर्म करता हूँ कि हमारे जैसे रिसोर्सेज किसी के पास नहीं हैं। लेकिन हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम है राइट पर्सन फॉर राइट जॉब एंड राइट क्रॉप फॉर राइट एरिया। अगर हम इन दो चीज़ों को अडॉप्ट कर लें तो हमें सॉरी टू से किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हर बंदा अपना अपना काम करेगा। हमारा प्रॉब्लम अब यहाँ इस मुल्क में ये हो गया है कि कोई बंदा जिसका फील्ड है वो उस फील्ड में काम नहीं कर रहा, जिसका फील्ड है उसको दूसरे लोग वहाँ काम कर रहे हैं। तो राइट पर्सन फॉर राइट जॉब की पॉलिसी पे जब आप चले जाएंगे, दुनिया भी इसी एक पॉलिसी की तरफ की वजह से आगे गई है। ये कोई नहीं है कि जितने इंटेलिजेंट लोग हमारे मुल्क के हैं, मैंने बाहर भी काम किया है, हर जगह गया हूँ, मैंने यूरोप या और जगह जाके वहाँ के चैम्बर से मीटिंगें भी की हैं, सब कुछ किया है, मेरा एक्सपोजर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन एक्चुअली हम अपने टैलेंट को यूज़ ही नहीं कर सके। टैलेंट यूटिलाइजेशन बड़ा इंपॉर्टेंट आपने नुक्ता उठाया है कि हमें अब जो पाकिस्तान में इतना डाइवर्स पोटेंशियल इस मुल्क में मौजूद है, हमें उसका फ़ायदा उठाना है और हमें फिर किसी कर्जे की, किसी और मुल्क की हमें मदद की ज़रूरत नहीं है। एजाज, जैसे कि दुनिया जो है वो जियो इकनॉमिक वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जा रही है, अब हम जियो पॉलिटिक्स में नहीं रहते हैं, उसका सबसे अहम टूल जो है मुआशी सफारतकारी, इकनॉमिक डिप्लोमेसी है।
کیا پاکستان کی جو معاشی سفارتکاری ہے وہ ٹول کٹ ہے، وہ ہمارے پاس ہے، وہ انگریڈینٹس ہیں، ہم صحیح طریقے سے پاکستان کی اکنامک ڈپلومیسی کر رہے ہیں؟ تھینک یو سارا فار انوائٹنگ. بڑا خوبصورت کوشچن ہے اور ٹاپک بھی بڑا آج کا اچھا ہے، انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز. تو آپ کا سوال کا ڈائریکٹ آنسر یہ ہے کہ پاکستان از اے کیس اسٹڈی آف بیڈ برانڈنگ. ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی ڈپلومیٹس ہیں جو سفارتکاری کی بات کر رہے ہیں، میں پچھلے 4 مہینوں میں 20 کنٹریز کا وزٹ کیا ہے جسٹ ریسنٹلی. یقین جانیے گا کہ ہمارے جو بھی لوگ ہیں وہاں بیٹھے ہوئے سرکاری لوگ ہیں، ان کو مارکیٹنگ نہیں آتی، ان کو برانڈنگ نہیں آتی. دنیا میں ایک لوگ اچھا کام کرتے ہیں اور اس کو اچھے کام کو وہ تشہیر بھی کرتے ہیں، اس کی برانڈنگ کرتے ہیں کہ وی آر دی بیسٹ. ہمارا یہ بہت کم ویک ایریا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ایک اوشن آف اپرچونیٹیز ہے. اٹ از ناٹ اے لینڈ آف اتنی اپرچونیٹیز ہیں کہ وہ صحیح بندوں سے جو سفارتکاری ہے وہ کنیکٹ کرنا ہے. ہمارا ایک CEO کلب، میں اس کا پریزیڈنٹ ہوں پاکستان CEO کلب کا. میرا ایک ویژن ہے، ایک مشن ہے کہ میں پاکستان سے باہر کے 100 ملکوں میں وہاں کے ڈائریکٹ جو CEOs ہیں پاکستانی ڈائسپورا اور پاکستان کے اندر، ان کو کنیکٹ کروں. ایک موبائل اپلیکیشن بنا رہا ہوں جس میں لوگ ایک دوسرے کو، سرکار کا کام صرف فیسیلیٹیشن کا ہے، نتھنگ ایلس. ایک لیول پلینگ فیلڈ ہے. ایک انہوں نے رول آف لا کی گیم کے اوپر کام کرنا ہے. باقی کام تو میں نے CEOs نے اور اپنے لوگوں نے کرنا ہے. وہ جو انویسٹمنٹ آنی ہے وہ سرکار نہیں لا سکتی، وہ لوگ لے کے آتے ہیں. جب تک ٹرسٹ نہ ہو تو ہمیں جو کام کرنا ہے سفارتکاری میں وہ ٹرسٹ گیپ کے اوپر کرنا ہے اور اسکل گیپ پہ کرنا ہے. یہ 2 چیزیں ہیں جو سب سے بڑی ہرڈل ہے. اور ہم لوگ پاکستان کی برانڈنگ جب بھی کرتے ہیں، برانڈ پاکستان کی اگر بات کی جائے، دنیا PR کی اور مارکیٹنگ کی دنیا ہے، ہم ہمیشہ نیگیٹو اسپیکٹ کو اتنی ہائپ دیتے ہیں کہ لگتا ہے کہ اب یہ ریالٹی ہے، اور ریالٹی ہے ہی یہی، اس سے آگے کوئی سوچ نہیں یہ سکتا. بتا تو اس کا بھی ایک میتھ ہے. یہ 10% ریالٹی ہو سکتی ہے، 90% انفلیٹڈ ریالٹی. اور ہم نے دنیا کو وہ والا چہرہ دکھانا ہے. بالکل ہم اس کی طرف آتے ہیں. میں اظہر صاحب کی طرف دوبارہ آؤں گی. اظہر صاحب، اگر ہم برانڈ پاکستان کی بات کریں، ہم نے پاکستان کی چونکہ برانڈنگ اس طریقے سے نہیں کی جیسے کہ کرنی چاہیے تھی. اگر آپ کے ذمہ یہ اسائنمنٹ ہو، آپ نے برانڈ پاکستان دنیا میں لانچ کرنا ہے اور دنیا کو دکھانا ہے کہ پاکستان لینڈ آف اپرچونیٹیز ہے، یہاں یہ پوائنٹ کر کے یہاں یہ ٹیلنٹ ہے، یہ انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز ہے، کس طریقے سے آپ کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو ہم اپنے آپ کو، یعنی کہ میں یہ کہوں گا کہ پازیٹیو ایکسپیکٹ میں پاکستان کے دکھاؤں گا. دیکھیں، بات وہی جو ابھی ہمارے معاشرے میں ہمارے جوان کو نیگیٹو زیادہ دکھایا جا رہا ہے. دیکھیں، ہمارے معاشرے میں کیا ہوا، کرپشن. میں آپ کو کنفرم کرتا ہوں کہ ہمارے جو آنیسٹ لوگ ہیں وہ زیادہ ہیں پاکستان میں. میں ہمیشہ ڈیبیٹ کرتا ہوں، لوگ مجھ سے وہ ایگری نہیں کرتے. میں کہتا ہوں کہ میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے یہ بتائیں، ہم 10 لوگ بیٹھے ہیں نا، تو بتائیں کون کرپٹ ہے. ایکچولی یہ ہوا ہے کہ ہمارے کچھ کرپٹ لوگوں نے ان کے اپنے فائدے کے لیے اس کو اتنا اوپر کر دیا ہے، یعنی اس کا اتنا ڈنڈورا پیٹ دیا ہے، ہائپ دے دی ہے کہ ان کو اچھا پاکستان نظر ہی نہیں آ رہا. انہوں نے کرپشن کے بیانے کو مینیپولیٹ کر لیا فار نیرو انٹرسٹ. یس. دیکھیں، آپ کہتی ہیں جی یہاں وہ کیا، اس میں ہمارے پاس اپرچونیٹیز نہیں ہیں. کیوں نہیں ہیں؟ آپ دیکھیں، ہمارے جو ڈپارٹمنٹس ہیں گورنمنٹ کے یا پرائیویٹ جو بھی ہیں، گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ بھی، کیا وہاں سب اپرچونیٹیز ہیں؟ لیکن کیا وہ سب لوگوں کی پرسنل اپرچونیٹیز تو ہیں؟ کیا مجھے یہ بتا دیں کوئی آرگنائزیشن ہے گورنمنٹ کی جو بھی ہے، اس کا CEO یا اس کے جو آفیشلز ہیں، کیا وہ غریب ہیں ہو گئے ہیں؟ ڈپارٹمنٹ تو غریب ہوا ہے، کیا آفیشلز بھی غریب ہوئے ہیں اس کے ساتھ؟ سمپل. اٹ مینس کہ وہاں آپ کے پاس اپرچونیٹی وہاں بھی ہیں، لیکن وہاں نیشنل انٹرسٹ کو چھوڑ کے پرسنل انٹرسٹ کی طرف چلا جائے. اور آپ نے ایک اور بڑی خوبصورت بات کی کہ اگر ایک ڈسکشن ہو رہی ہے، گروپ بیٹھا ہو لوگوں کا، اس میں سے میجورٹی جو ہے وہ محب وطن ہوگی اور ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہوگی. سارے کرنا چاہتے ہوں گے. ایک آدھ کے علاوہ سبھی 10 میں سے میں کہوں گا کہ 9.5 لوگ پازیٹیو ہوں گے، 9 بھی نہیں کہوں گا. اور ان کا پوٹینشیل کیسے سپریس ہوگا کہ ہم نے جو نیگیٹیوٹی اور ہائپ اتنی کریٹ کی ہوئی ہے. اگر میں اسی نقطے کو لے کر چلوں اجاز کی طرف، ہم اگر پاکستان میں تھوڑی پالیسی سازی کی بات بھی ہو جائے، چونکہ کسی بھی ملک کے لیے اس کی اکنامک ڈیولپمنٹ بھی اگر سسٹین کرنی ہو تو تسلسل بڑا اہم ہے کہ وہ پرسسٹنٹ رہنی چاہیے. پوری دنیا کے اندر پولیٹیکل اپہیولز آتے ہیں، یہ والی چیزیں ہر ملک میں ہوتی ہیں. ہر ملک کے اوپر مشکل وقت آتا ہوتا ہے اور سیاست کے اندر بہت سارے تنازعات ہوتے ہیں، مگر اس ملک کی اکانومی چلتی رہتی ہے، اس ملک کی اکانومی نہیں رکتی ہے. اس چیز کو آپ پاکستان کے کنٹیکس میں کیسے دیکھتے ہیں؟
इसको कहते हैं इकोनॉमिक चार्टर। एक ली कुआन था, सिंगापुर हो, मलेशिया हो, कोई मॉडल उठा ले, इंडिया को उठा ले, 1991 में पॉलिसीज़ बनी थी, आज उसका नतीजा देख रहे। टर्की को मॉडल देख रहे, यूएई का मॉडल है, 30 इयर्स बैक हमने उनकी एयरलाइन एमरत बनाई, हमने उनके बैंक बनाया, हमने सब कुछ किया, तो आज वो कहाँ चले? क्योंकि उनके पास एक विजन और कंटिन्यूटी थी। हमारा इशू ये है कि वो हमारा जो चार्टर ऑफ इकोनॉमी है, जिसके ऊपर हमें कुछ बेसिक्स फंडामेंटल्स पे हम तय कर लें कि इस पर हम जितनी मर्जी गवर्नमेंट आ जाए, चाहे वो फौजी हो, चाहे वो सरकारी हो, कोई सिविलियन हो, ये चार्टर इकोनॉमी को कोई नहीं छेड़ेगा। ये बेसिक चीज़ें हैं जिसके अंदर हमने अगर ग्रो करना है। सेकंड जो आपका जो इस आज का टॉपिक है, मैं उसके ऊपर लाजमी बोलूँगा। किसी भी मुल्क की जो सबसे बड़ी, आपने बोला कि यूथ है, सबसे बड़ी जो इन्वेस्टमेंट है वो ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर होनी चाहिए। अगर आपने इसको इन्वेस्टमेंट नहीं किया तो ये एसेट की बजाय लायबिलिटी बन जाएगा। तो लायबिलिटी बन के फिर हम क्रिमिनल्स प्रोड्यूस करेंगे, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स प्रोड्यूस नहीं करेंगे जो दुनिया को डॉलर्स लेके आएंगे। छोटी सी बात करता हूँ, अभी मैं रिसेंट विजिट करके आया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे, तो मैंने वहाँ दुनिया के सारे बड़े बड़े CEOs ब्रांड से मतलब मीटिंग्स की, वहाँ और भी बड़े ममालिक के लोग थे। एक ही बात मुझे पूछते थे कि पाकिस्तान में क्या है टू एक्सपोर्ट, सोया दाल चावल हो गया, यहाँ टेक्सटाइल के अलावा क्या है? ह्यूमन रिसोर्स। यस, मैंने कहा इस वक्त पाकिस्तान के पास जो कॉम्पिटिटिव जो एडवांटेज है ओवर द ग्लोब, क्योंकि इंडियन जो था ना, एक सेचुरेशन होगी IT की मार्केट, क्योंकि अब अमेरिका में तो आया था जब सिलिकॉन वैली बनी, पहला फेज टू इंडिया और थर्ड फेज पाकिस्तान है। अच्छा, पाकिस्तान में भी अगर आप देखें ना, तो यहाँ पर अपनी मदद आपके तहत भी हर बच्चा फ्रीलांसिंग के अंदर है, और बहुत सारे उनके मसाइल होते हैं, लाइक उनको बाहर की मार्केट से पैसे एक्सेस करने में बड़ा मसला होता है, स्टिल उन्होंने बड़े वे आउट निकाले हुए हैं और इनोवेशन भी हो रही है। लेवल पे है। मैं अब इंस्टीट्यूशनल लेवल की बात करूँ, जैसे IT पार्क्स बन रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। हम अपनी सी ज़रा सी एफर्ट बताता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आज के ज़माने में एक नेम ऑफ द गेम है, इसमें खुद दुनिया यूनानिमस है। अब हम ये क्या कर रहे हैं कि IT पार्क्स बना रहे हैं, इसको कहते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हाउसेस बना रहे हैं, जिसके अंदर बेसिक से एडवांस लेवल पे, जिसको स्किल एंड अपस्किलिंग कहते हैं, और उसमें 3 चीज़ें इंक्लूड हैं, जिसके बाद एक तो मैं आज के तवज्जो से कहूँगा कि यूनिवर्सिटियाँ डिग्रियाँ बंद कर दी जाए, खुदा के लिए GPA के चक्कर में डालें इस कौम को। इनोवेशन की तरफ लेके इतना कीमती वक्त नौजवानों का जो 18 से लेके 25 साल तक का जो बच्चा होता है, हमें तो CSS डॉक्टर इंजीनियर के पीछे लगा छोड़ते थे। यानी कि अगर ये जो 7 ईयर्स हैं, इसके अंदर मैं मॉडल बता रहा हूँ आपको कि हाउ वी कैन ब्रिंग बिलियंस ऑफ डॉलर्स रादर देन कि हम एक IMF के नीचे हम लेट जाते हैं $1 बिलियन के लिए। एक सिर्फ इस मुल्क के अंदर, मैं हॉलैंड में बैठा था, जर्मनी में बैठा था, मुझे उसने हर इन्वेस्टर ने कहा कि मुझे सिर्फ 5,000 हाई प्रोफेशनल दे दें, मैं आपको $5 बिलियन ला देता तरक्की हूं। जो है वो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट से स्टार्ट होनी है, क्योंकि यहाँ का हर बच्चा जो है मईशत में अपना किरदार अदा करेगा। हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। एग्जैक्टली, बिल्कुल, बड़ी शानदार बात की। इंजीनियर साहब, हम इसी बात को अगर आगे लेके चले, चार्टर ऑफ इकोनॉमी की इजाज़त ने बात की, किस कदर उसकी ज़रूरत है, और चार्टर ऑफ इकोनॉमी जो उसमें कौन से फंडामेंटल्स डिसाइड हो जाएं कि जैसा मर्जी पॉलिटिकल अपहीवल इस मुल्क के अंदर आ जाए, जो मर्जी, चूंकि बहरान पूरी दुनिया के मालिक में आते, सिर्फ पाकिस्तान पे नहीं आते, तो जो मर्जी अपहीवल हो जाए, लेकिन ये वाली जो बुनियादें हैं मईशत की, ये वैसे ही असूल रहेंगे। देखें, सबसे पहले तो वही जो पहला पॉइंट है कि राइट पर्सन फॉर राइट जॉब, ये सबसे पहले तो जब तक आप इसको नहीं पकड़ेंगे आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे। उसके बाद फिर आप एजुकेशन पे इन्वेस्ट करें, फिर बच्चे की ट्रेनिंग्स पे, प्रोफेशनल ट्रेनिंग पे इन्वेस्ट करें, फिर आप अपने जो रिसोर्सेज हैं, हमारे जो माइनिंग सेक्टर है, हमारे जो या दूसरे हमारा ये टूरिज़्म, इतना यानी आप सोच नहीं सकती कि मैं थ्रू आउट पाकिस्तान मैंने सफ़र किया है। आपका स्कर्दू हेवन ऑन अर्थ, आपकी नीलम वैली हेवन ऑन अर्थ, आपकी हर जगह। आप ये देखें कि मैं आपको बताता चलूँ कि दुनिया में सबसे पहले डबल स्टोरी बिल्डिंग हमारे बलूचिस्तान में बनी, मेहरगढ़ की तहजीब में, वो भी एक हिस्टोरिक जगह है। अच्छा, हम अपने जैसे निसार भाई ने कहा ना, एजाज भाई ने, कि हम अपनी ब्रांडिंग कर ही नहीं सके। मैं कहता हूं कि आप अगर सिर्फ अपने GB की ब्रांडिंग कर लेना तो आपको इतना वहां से यानी अर्निंग हो सकती है, आप ज़रा मुबादला ऐसे कमा सकते हैं, लेकिन वहां हमारा प्रॉब्लम ये हुआ कि हम ना अपने वहां बिजनेसमैन को रिस्पेक्ट देते हैं, ना वहां अपने टूरिस्ट को रिस्पेक्ट देते हैं। जब तक हम अपने लोगों को रिस्पेक्ट देना नहीं सीखेंगे और उनको रिस्पेक्ट नहीं देंगे
अच्छा, यहीं से एक और क्वेश्चन निकलता है, जैसे कि आप लोकल इन्वेस्टर को ही फैसिलिटेट करने के लिए SIFC जो है उसका क्या आया कि वो फॉरेन इन्वेस्टर को भी फैसिलिटेट करेगी, जो भी बॉटल नेक्स होंगे इन्वेस्टमेंट में उनको डायरेक्टली वन विंडो अपॉर्चुनिटी के ज़रिए से एड्रेस किया जाएगा, और लोकल इन्वेस्टर को भी आप SIFC को ऑपरेशनलाइज होते हुए कैसे देखते हैं? SIFC तो ठीक है, आपने एक अदारा बना दिया जिसके जो कि हमारे जो हर्डल्स थी हमारे कौम के अंदर या हमारे मुआशरे के अंदर, आपने कहा कि ओके हम इसके थ्रू इन हर्डल्स को ख़त्म करते हैं, फ़ाइन, लेकिन आप ऑन ग्राउंड भी तो लोगों को आसानियाँ दें ना। आप हमारा जो आज का बिजनेसमैन है उसको FBR से तो बचाएं, उसको जो और 15 डिपार्टमेंट हैं उनसे तो बचाएं। जब तक आपका लोकल बिजनेसमैन या जो ऑलरेडी बिजनेस कर रहा है, जो उनका बिजनेस चल रहा है, वो सेटिस्फाइड नहीं होगा या उनके लिए आसानियां नहीं होंगी, तो आप जितनी मर्जी किसी के लिए बिल्कुल करते इनोवेटिव फिरें। अप्रोच जी, आनी चाहिए, और ये जी। आइडिया जो SIFC का ये भी एक इनोवेटिव आइडिया है। Yes, मैं अगर इजाज़ no के doubt। सामने ये बात रखूं कि अभी रिसेंटली सऊदी डेलीगेशन हाई प्रोफाइल पाकिस्तान में आया हुआ था और उनके ऊपर बहुत सारी इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियोज के ऊपर डिस्कशन हुई। ख़ास तौर पर जो सऊदी वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने कहा कि उनको SIFC पे जो ब्रीफिंग दी गई उनको ये नई अप्रोच बड़ी पसंद आई। आप क्या समझते हैं कि ये जो सऊदी पाकिस्तान शराकत दारी है, SIFC विंडो जो एक नई वन विंडो अपॉर्चुनिटी है, इसके तहत आप किस तरीके से इसका असरात देखते हैं पाकिस्तानी मईशत के लिए? बड़ा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। अभी मैं रिसेंटली 2 महीने पहले मैं डावोस में था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे, और वहाँ के जो DG SIFC जनरल साहब जो तबस्सुम थे वो हमारे साथ थे डेलीगेशन में। तो उन्होंने वहाँ प्रेजेंटेशन दिया अपना SIFC के ऊपर, और बहुत खूबसूरत प्रेजेंटेशन थी। मैं यहाँ एक छोटा सा अगेन बात करना चाहूँ कि हर जैसे CPEC एक बड़ा हाइप क्रिएट हुई थी कुछ अर्सा पहले, और हर दफ़ा कोई ना कोई नहीं होता। ये है कि कंसेप्चुअली ऑन पेपर पावर पॉइंट स्लाइडों पे हर चीज़ बहुत अच्छी लगती है। जैसे इन्होंने बोला अजहर भाई ने कि रियलिटी में ग्राउंड पे लोगों को जो आसानियाँ हैं वो नहीं मिल रही होती, वो चंद सिलेक्टिव लोगों को तो मिल रही है। उन्होंने ऐसे के जो 4 मेन वर्टिकल्स हैं जो जिसमें माइंस हैं, एग्रीकल्चर, IT है, ये 4 उनके मिनरल्स हैं, एनर्जी है, तो ये 4 उन्होंने फोकस प्रायोरिटी एरियाज बनाए हुए हैं। और मैं कहता हूँ खुदा के लिए यहाँ सबसे पहले सोसाइटी को जो ज़रूरत है ना ग्रो करने की, वो इंसाफ है, वो जस्टिस है। किसी के साथ ज्यादती हो जाए तो हम अल्लाह की तरफ ना देखें, हम अपनी कोर्ट्स को देखें कि सिस्टम मुझे जस्टिस देगा। अगर किसी बिजनेस में या किसी को इशू आ जाए, रादर देन कि मैं रिश्वत देकर पैसे देकर अपना काम नहीं करूँ। नो, रूल ऑफ लॉ चाहिए, लॉ ऑफ रूलर नहीं चाहिए। यानी कि अगर आपने इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेट करनी है, एक मुल्क की justice, ब्रांडिंग भी करनी है, बिल्कुल सोशल जस्टिस, बहुत सारे फैक्टर्स हैं इसके अंदर। लेकिन नंबर 1 क्रिटिकल क्या? सोशल एंड इकोनॉमिक जस्टिस, सोशो इकोनॉमिक इक्वालिटी, इक्विटी। बिल्कुल पाकिस्तान जो है चूँकि उस सिमत में अब जा रहा है, हमने SIFC के क्याम में भी देखा कि तमाम स्टेक होल्डर्स मिल बैठ के एक डिसीजन मेकिंग की तरफ आ रहे हैं, और हम डेफिनेटली ये थोड़ा रोड कटन तो ज़रूर है, लेकिन हम जा उस मैं तरफ एक रहे छोटा हैं। सा यहाँ आपके सवाल का आधा जवाब रह गया कि सऊदी अरब की बात की आपने। अभी मैं रिसेंटली 20 दिन पहले सऊदी अरब में खुद था, फिजिकली आई वाज देयर। मैं जद्दा, रियाद में इनका नियॉन प्रोजेक्ट्स हैं, लीप एक बहुत बड़ा उनका सलमान का मोहम्मद MBS का एक इनिशिएटिव था, मैं अटेंड करने गया था। वहाँ मैं खुद एक सऊदी इन्वेस्टर्स को लेकर मैंने पाकिस्तान का जो हमारा यहाँ का ब्रांड है कि हमने वहाँ जाके मैंने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, एक लीडरशिप CEOs अकेडमी अब मैं जा रहा हूँ जद्दा में इस्टेब्लिश करने जा रहा हूँ विद अ सऊदी इन्वेस्टर। क्या करें कि उनका जो विजन 2030 है, ये आज के इस तवज्जो से बताऊंगा, जो 5 साल में अगर सऊदी अरब में अगर आपने अपना बिजनेस एस्टैब्लिश नहीं किया और उनको इधर लेके नहीं आए, और ये बाई इलेक्ट्रल है ये ना, तो यकीन जाने वो विल मिस द बस। ये आपने बड़ा ये बड़ी इंपॉर्टेंट मुद्दा important उठाया इन्होंने कि चूंकि हम लोग पाकिस्तान जो है इस वक्त उसको इन्वेस्टमेंट का फायदा उठाना है, Billions and दुनिया भर billions की of dollars की सरमायाकारी अपने opportunity। अट्रैक्ट करनी है। गल्फ Yes। कंट्रीज हमारी ब्रदरली कंट्रीज, Yes, of उससे course। बेस्ट डेस्टिनेशन हो नहीं सकती। नहीं चौधरी सकता। साहब अगर आपके सामने मैं यही वाला नुक्ता रखूं, जो सऊदी डेलीगेशन है उसके साथ हमारी ये जो रोड मैप तय हुआ है, रिकॉर्डिंग के ऊपर बात हुई, दयामिल बहशा डैम के अंदर उनकी सऊदी इन्वेस्टमेंट के हवाले से हमने उनको कायल किया, मादनियात, रिफाइनरीज, ऑयल रिफाइनरीज को डेवलप करना, इसके साथ सियाहत के शोबे के अंदर भी हमारा कॉपरेशन जो 5 अरब डॉलर्स तक के जो मंसूबे हैं उनका रोड मैप तय हुआ। सऊदी इन्वेस्टमेंट और सऊदी पार्टनरशिप जो है पाकिस्तानी मईशत के लिए कैसे देखते हैं आप? देखें, ये जो प्रोजेक्ट उनके साथ जैसे लास्ट सऊदी डेलीगेशन आया और $5 बिलियन के जो उन्होंने हमें कहा कि जी हम इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, तो वो एक मेरे ख्याल में तो वो एक हमारे लिए एक यानी आप इसे ये तो कह सकते हैं कि इनिशियल सीड मनी तो हो सकती है, लेकिन हमें ज़्यादा की
فی الحال ضرورت ہے. لیکن اس سے یہ ہوگا کہ باقی بزنس مین بھی, باقی دنیا بھی اٹریکٹ ہوگی کہ پاکستان جو ایک پرکشش جی ڈیسٹینیشن یس کہ نہیں یار, یہاں لوگ جو ہمارا جو نیگیٹو امیج ہے نا, کم از کم دیٹ شوڈ بی ان پازیٹیو سائیڈ آ جائے گا. اور کچھ سکسیس سٹوریز ہمارے سامنے آئیں گی. لیکن اس میں پھر سیکنڈ میں یہ دوبارہ پھر یہ ضرور کہوں گا کہ ہمیشہ G2G کی بجائے B2B آلویز سکسیسفل. ہم اپنے بزنس مین سے کہیں, اپنے بڑے بڑے بزنس مین سے کہیں کہ وہاں سے بزنس مین لائیں, B2B پہ زیادہ توجہ دیں. G2G تو اوکے, لیکن G2G کا پرابلم یہ بھی ہوتا ہے نا کہ جب گورنمنٹس جاتی ہیں تو وہ G2G ختم بھی ہو جاتا ہے. تو میں یہ SIFC سے کہوں گا کہ آپ زیادہ جو فوکس ہے نا, دیٹ شوڈ بی ان B2B. یعنی کہ بزنس کمیونٹیز دونوں ممالک کے وہ ڈائریکٹلی انگیج کریں اور اپنے ایشوز ڈسکس کریں, جوائنٹ وینچرز نکالیں, جوائنٹ وینچر کریں لانگ ٹرم کے لیے. ہم نے لانگ ٹرم پہ جانا ہے نا, کیونکہ ہمارا سروائیول تو لانگ ٹرم میں ہے, شارٹ ٹرم میں تو نہیں ہے نا. اور اس کے لیے دونوں ممالک کے کلچر بانڈ آلریڈی موجود ہے, بردرلی ٹائز آلریڈی موجود ہیں. بالکل آپ کے پاس سیکنڈ جو آپ کے پاس منرلز ہیں, الحمدللہ بہت منرلز ہیں آپ کے پاس. آپ اس میں مائننگ میں کر سکتے ہیں جوائنٹ وینچرز, آپ ٹورزم میں کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ کے پاس یعنی اپرچونٹیز بہت ہیں. ایون اب تو ہمیں کلائمیٹ پارٹنرشپ بھی چاہیے. آپ دیکھیں, آپ جیسے اعجاز بھائی نے فرمایا, آپ تو مین پاور ڈیولپمنٹ میں بھی کر سکتے ہیں نا. یہ بھی ہمارے پاس تو اتنی مین پاور ہے, ٹھیک ہے, آپ اس میں بھی کوارڈینیشن کر سکتے ہیں دوسرے ملکوں سے. آئیں جی یہاں انویسٹ کریں. بالکل, جسے ٹورزم آپ نے ہائی لائٹ کیا, اور کلائمیٹ چینج کے اندر ہمیں پارٹنرشپ کی بہت سخت ضرورت ہے. چھوٹی سی بات بتاؤں, یہ سر کو اظہر بھائی کی بات کو اسٹرینتھن کر رہا ہوں. 3 چیزیں یاد رکھیے گا, یہ ابھی میں R&D کر کے آیا ہوں, میں نئی نسل کے بچوں کو یونیورسٹیوں میں جاتا ہوں ٹاکس دینے, یہ بھی جاتے ہوں گے. 3 چیزیں بچوں کو میں چاہ رہا ہوں آج سیکھ لو یار. $2000 بلین کی نیون پروجیکٹس بن رہا ہے. کتنے جی؟ 2 ٹریلین. اتنا بڑا ہے, مطلب سکوپ ہے. سعودی عرب کی صرف بات کر رہا ہوں. اتنی بڑی ونڈو آف اپرچونٹی ہے. 3 چیزیں سیکھ کے جائیں خدا کے لیے. نمبر 1, وہاں ایک اپنا لینگویج بیریئر کراس کریں. ہمیں انگلش اور عربک آنی چاہیے. انڈینس, دوسرے ملیشین, اپنا بنگلہ دیش, دوسرے لوگوں کو عربی بھی آتی ہے, ہمیں لینگویج ہی نہیں آتی. کسی کو بزنس کو نا کنیکٹ لینے کے لیے نا, نیٹ ورکنگ کر لیے, گریب کرنے کے لیے اپرچونٹی کو 3 اسکل ہونے چاہیے. نمبر 1 لینگویج اسکلس, انگلش اینڈ عربک. آپ اس کے دل تک پہنچ جاتے ہیں, بزنس بعد میں آتا ہے. دوسری چیز, آپ کے پاس ٹیکنالوجی کے اسکلز ہونی چاہیے. آپ کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا پتہ ہونا چاہیے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس ناٹ اے ٹیکنالوجی اونلی, ہیلتھ میں, ایجوکیشن میں, آپ سانس بھی لیں گے تو اس میں بھی اب AI آنے والی ہے. تیسری چیز جو آپ کے پاس آنی چاہیے, ٹھیک, وہ آنا چاہیے بیسک ایتھکس آف لائف, کہ آپ نے جھوٹ نہیں بولنا. اچھا, اس میں آپ نے بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ہائی لائٹ کی, ایون کہ اگر ہمیں چائنیز انویسٹمنٹ جو ہے وہ بھی پاکستان میں اٹریکٹ کرنی ہے, چائنیز بزنس کمیونٹی کے ساتھ انگیجمنٹ بڑھانی, تبھی لینگویج کے بیریئر جو ہے وہ سب سے آڑے آ جاتا ہے. 2 چیزیں, تیسرا ٹیکنیکل سکلز. یہ 2 چیزیں سافٹ سکلز اتنے ضروری ہیں کہ آپ بلینز آف ڈالرز کے لے سکتے ہیں صرف اپنے رویوں میں تبدیلی کریں. اچھا, ایک چھوٹا سا سوال یہاں پہ یہ ہے کہ چونکہ ہم CPEC کے سیکنڈ فیز میں بینٹر ہو رہے ہیں, اور اب اس میں انڈسٹریل گروتھ اور ایگریکلچر ڈیولپمنٹ اس پہ بڑا فوکس ہونے والا ہے, اور ہم نے چائنیز انویسٹر کو بھی یہاں پہ اٹریکٹ کرنا ہے کسی طریقے سے, ٹھیک ہے. سب سے پہلے میں آپ سے پوچھوں گی کہ اس میں ہم کس طریقے سے نمبر 1 چائنیز انویسٹر کو یہاں پہ انویسٹمنٹ کے لیے اٹریکٹ کر سکتے ہیں. دوسرا, CPEC کے ذریعے سے, اور جو فیز 2 اسپیسیفکلی اسٹارٹ ہو رہا ہے, ہمارا چونکہ ہم تو ایک زرعی ملک ہیں, ہم کس طریقے سے اپنی زراعت کو ریولوشنلائز کر سکتے ہیں کہ یہ ہمارا بہت بڑا زرعی مبادلہ کا ذخیرہ بن سکے. دیکھیں, ایگریکلچر تو میرا پسندیدہ سبجیکٹ ہے. اس پہ تو میں گھنٹوں بات کر سکتا ہوں, کیونکہ میرا خود بیک گراؤنڈ ساؤتھ پنجاب سے ہوں, تو زمیندار گھرانے سے ہی ہے. تو زراعت میں بھی وہی ہوئی کہ ہم نے جو رائٹ کراپ فار رائٹ ایریا تھا نا, اس کو چھوڑ دیا. ہمارے ساؤتھ پنجاب میں کپاس تھی, الحمدللہ ہم اس سے ذرا مبادلہ کماتے تھے. ہماری کاٹن انڈسٹری یا ہماری جو اپنا انڈسٹری ہے یہاں گرو کر رہی تھی, ٹیکسٹائل, اسی بیس پہ تھی نا کہ ہماری کپاس اچھی تھی, اور ہمارے پاس اور کیا تھا. لیکن ہم نے بدقسمتی سے کچھ خاندانوں نے اپنے, پھر میں کہوں گا کہ اپنے ذاتی فائدے کے لیے شوگر ملیں لگا دیں, گنا کاشت کر دیا. اس سے کیا ہوا کہ ہماری جو ہمارا ایکسپورٹ چیزیں ہونی تھیں وہ ختم ہو گئیں. اب ہم تو دھاگا بھی باہر سے منگواتے ہیں نا. ہماری ٹیکسٹائل ہمیں کوئی اتنا زیادہ, جیسے ہم ایکسپورٹ تو کرتے ہیں لیکن ہمیں اس سے کوئی خاص فائدہ نہیں ہوتا. ویلیو ایڈیشن ہم ہے ہی نہیں ہم میں. اچھا, اس کے علاوہ یہ بھی سیکنڈ, سوری, ابھی جو بات وہی ہے کہ ہم کب دوسروں کو کب اٹیکٹ کریں گے نا کہ یار ہمارے پاس یہ اپرچونٹیز ہیں.
بدقسمتی یہ ہے کہ ہم وہ اپرچونٹیز اپنے کسان کو بھی نہیں دے رہے نا. ابھی ریسنٹ جو سچویشن ہے, نو ڈاؤٹ میں سندھ اور پنجاب گورنمنٹ دونوں کو اپریشیٹ کروں گا کہ انہوں نے سپورٹس پرائس گندم کی ٹھیک رکھ دی. سندھ نے 4,000, پنجاب نے 3,900, لیکن اس پہ بات وہی ہے نا کہ ہم اپنی مینجمنٹ صحیح نہیں کر سکے. بیڈ گورننس کی وجہ سے, بیڈ مینجمنٹ کی وجہ سے ہمارا کسان 3,000 پہ اپنی گندم بیچنے پہ, ہم نے اس کو مینج صحیح طرح سے نہیں کیا, ہم نے اپنے ریسورسز جو ان کو ٹیپ نہیں کیا. بالکل, we are not poor, جن کی بات کا کنکلوڈ کر رہا ہوں, we are not poor, we are poorly managed country. ایگزیکٹلی, بالکل. آپ دونوں کا بہت شکریہ, چونکہ ابھی بہت سارے اور پوائنٹس رہتے تھے مگر اتنی انٹرسٹنگ ڈسکشن ہوئی تھی, اس کو ختم کرنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا. جیسے ہم نے آج پاکستان کے اندر چونکہ ایک لینڈ آف اپرچونیٹیز, ہمارے گیسٹ بھی کہہ رہے ہیں اوشن آف اپرچونیٹیز ہے پاکستان, یہاں پر اتنے زیادہ پرکشش ترین ایونیوز موجود ہیں انویسٹمنٹ کے کہ آپ دنیا بھر کے جتنے بھی سرمایہ کار ہیں وہ پاکستان کو ایک اٹریکٹیو انویسٹمنٹ ڈیسٹینیشن کے طور پر دیکھ سکتے ہیں. مگر ہم نے کرنا اس کے لیے کیا ہے, سب سے پہلے تو پاکستان کی برانڈنگ, پاکستان کی مارکیٹنگ اس انداز میں ہونی چاہیے جو پاکستان کا ٹرو پوٹینشیل ہے. ہم نے پاکستان کے ہائی لائٹ وہ والے اسپیکٹ کیے ہی نہیں ہے کہ جو پاکستان کی اسٹرینتھس ہیں. ہمارا فوکس صرف ویکنیسز کے اوپر ہوتا ہے اور دنیا بھر کے ممالک میں بحران آتے ہیں, اس بحران کو آپ نے اپرچونیٹی میں کنورٹ کرنا ہوتا ہے. اگر آپ دنیا بھر کی جو اکنامک ٹیک آف کی سٹوریز اٹھا کر دیکھ لیں, تو نمبر 1 چیز یہ کہ ابھی جیسے کہ ورلڈ بینک نے 2008 میں ایک گروتھ رپورٹ جاری کی. اچھا, اس کی سب سے خاص بات یہ تھی کہ یہ والی جو گروتھ رپورٹ ہے گلوبل ساؤتھ کے معروف انویسٹرز جو تھے ان کے تعاون سے بنی تھی. اس میں چیدہ جو نکات آئے تھے سامنے وہ یہ تھے کہ نمبر 1 چیز اس میں یہ ہے کہ یہ ایک طویل مدتی پلان ہوتا ہے. کوئی بھی اکنامک ٹیک آف جو ہے اس کے لیے کوئی سال نہیں ہوتا, یہ دہائیوں پہ محیط ہوتا ہے اور اس میں پوری جو نیشن ہے اس کو مل کر ساتھ میں گورنمنٹ کے ساتھ چلنا ہوتا ہے. اس کے ساتھ سیکنڈ بات اس میں کیا سامنے آئی کہ ایک تو اقتصادی پالیسیاں جو ہے وہ کنسسٹنٹ ہونی چاہیے, وہاں کی جو گورنمنٹس ہیں وہاں پہ وہ اس طرح سے مضبوط ہونی چاہیے کہ کوئی بھی پولیٹیکل انسرٹینٹی نہ ہو, ٹھیک ہے, اور آپ کی جو پریکٹسز ہیں, جو بزنس پریکٹسز ہیں وہ ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ سب سے امپورٹنٹ بات جو اکنامک ٹیک آف سٹوریز میں پتہ چلی وہ یہ کہ سرمایہ کاری کو اٹریکٹ کرنے کے لیے انہوں نے ہر حربہ استعمال کیا. اب پاکستان کے اندر ہم نے اگر اتنے زیادہ پرکشش ترین ایونیوز میں بیرونی سرمایہ کاری کو اٹریکٹ کرنا ہے تو پاکستان کی نمبر 1 سب سے امپورٹنٹ بات, آپ اس ملک کی برانڈنگ ٹھیک طریقے سے کیجیے. اپنی میزبان سارہ خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.